अस्सलाम वालेकुम। भिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। तेरे जाने के बाद सनिया शेख किस्त नंबर 15। क्या नींद आई थी यार। लंबी सी अंगड़ाई लेता वो नींद से जागा था। कमरे का माहौल देखकर वो चौंका। ये मेरा कमरा तो नहीं, ना ही माज का रूम है, तो फिर मैं कहाँ हूँ। कुछ लम्हों तक वो वैसे ही खला में घूरता रहा जैसे कहानी का हीरो अचानक किसी और फिल्म में आ गया हो। बुराक अपनी दोनों आंखों को पट पट खोलता पूरे कमरे का जायज़ा ले रहा था। कुछ देर बाद याद आया कि ये तो इसके घर का ही गेस्ट रूम है। अरे भाई दुर फिटे मुँह तेरा बुराक, तेरा कमरा तो इस नागन के कब्जे में है। वो बिस्तर से उठा, चप्पल ढूंढते ढूंढते बड़बड़ाने लगा। ये क्या ज़िंदगी है। अपना आदमी अपना ही कमरा छोड़कर जलावतनी में सोए, और वो औरत जिसे देखकर मच्छर भी रास्ता बदले आराम से मेरे तकिए पर कब्जा जमाए बैठी होगी। बुराक ने आईने में खुद को देखा। बाल बिखरे, आंखें सूजी हुई और चेहरे पर 100% मजलूमियत। यार, कोई इस मुल्क में मर्दों के हकूक़ की भी बात करता है या सब औरतों को ही बचाने निकले हुए हैं। काश कोई मेरे लिए भी ये आवाज़ उठाए। यार, अब मैं अपने कमरे में कैसे जाऊँ। वो भूतनी विराजमान है। एक तो पहले ही अपना घर ही यतीम खाना लग रहा है, ऊपर से कमरा भी छीन लिया। वो भी मेरे तकिए, मेरे कमरा, मेरी महंगी परफ्यूम के साथ कब्जा जमा के बैठी होगी। बुराक ने कमरे के दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाया, फिर रुक गया, फिर पीछे हटा। नहीं बुराक, तो बहादुर है, अपने ही रूम में जाना है, कोई मैदानी जंग थोड़ी है। वैसे भी क्या पता वो सो रही हो। अगर किस्मत ने साथ दिया, चुपके से अंदर जाकर अपना परफ्यूम, घड़ी और जूते निकाल लूँगा। चप्पल सीधी की, बालों को हाथ से सलीके से संवारा और दबे पाँव चलते हुए बोला, भूतनी का राज ख़त्म करने जा रहा हूँ। उसे यहाँ गेस्ट रूम में रहना पड़ेगा। मैं अपना कमरा इस छिपकली को हरगिज़ नहीं दूँगा। क्यों ना कुछ ऐसा करूं कि वो खुद ही भाग जाए। अचानक से कोई शैतानी ख्याल आया, मगर क्या? ऐसा क्या कर सकता हूं जो सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। वो अपने दिमाग में शैतानी पुलाव पका रहा था कि उसे सुभान के अल्फाज याद आए। तुम्हारी तरफ से मुझे को कोई दुख पहुंचा तो इसका दिल बाद में टूटेगा और पहले मैं तुम्हारा मुंह तोड़ूंगा। सुभान भान की आवाज़ जैसे 3D में दिमाग के हर कोने से गूंजी। बुराक की हंसी रुकी, गला सूखा, आंखें फटी। ओहो, ये तो मैं भूल ही गया। सुभान भाई और उनका फौलादी थप्पड़। शैतानी पुलाव का देगचा उलट गया। बुराक ने गहरी सांस ली, खुद को पुरसकून रखने की कोशिश की। चलो, अल्लाह का नाम लेता हूँ। वो मेरी बीवी है तो मैं क्यों अपने कमरे में जाने से डराऊँ। ऐसी की तैसी मिशल की। वो भिड़कता हुआ अपने कमरे की तरफ बढ़ा, मगर कमरा बिल्कुल खाली था। उसने दरवाजे से अंदर झांक कर देखा। साफ़ सुथरा कमरा, लाइट्स भी बंद थी। बुराक को एक कमीनी सी खुशी हुई। एक रात में डर कर भाग गई नहीं दुल्हन। वो अपने हाथ झाड़ता हुआ नीचे की तरफ बढ़ा। वो बड़े मज़े से पुरसकून अंदाज में नीचे उतर रहा था जब उसे सारी फैमिली अपने लाउंज के डाइनिंग टेबल पर नजर आई। सुभान, एहसन, वलीजा, नशीन और साथ बैठी मिशल। बाकी सब तो ठीक थे, मगर मिशल को देखकर इसका हलक तक कड़वा हुआ। वो जो समझ रहा था वो चली गई है, वो तो इसकी फैमिली के साथ घुसकर ब्रेकफास्ट कर रही थी, बल्कि उसकी चेयर पर बैठी थी। बुराक ने हलक साफ किया। ये ख्वाब है नहीं, बदतरीन हकीकत है। मिशल बड़े सुकून से टोस्ट पर जैम लगा रही थी जैसे वो कुरैशी ख़ानदान की बहू रानी हो। और सुभान तो इसे चाय का पूछ रहा था। चाय लोगी या कॉफ़ी मिशल? कॉफ़ी, ब्लैक, मिशल ने शान से कहा और बुराक की तरफ एक फातिहाना नज़र डाली। बुराक के चेहरे पर नागवारी की ऐसी लहर दौड़ी जैसे किसी ने हलवे में नमक डाल दिया हो। बुराक दांत पीसकर ज़बरदस्ती बैठ गया। वह सुकून से खाने में मसरूफ़ थी। बाकी सब ने बुराक को ऐसे देखा जैसे कोई मुजरिम इनके सामने हो। अल्लाह करे तुम्हारा जैम और सारा टोस्ट तुम्हारे कपड़ों पर गिरे, आमीन। मेरे घर वालों की नज़र में मुझे मुजरिम बना दिया। वो बड़बड़ाया। बुराक, तुम मिशल को मार्केट ले जाओ, जिस चीज़ की ज़रूरत है वो लेकर देना। सुभान ने चाय का घूंट लेते हुए संजीदगी से कहा। बुराक ने चाय का कप रखकर गर्दन मोड़ी। भाई, क्या मतलब? मैं मार्केट, और वो भी मिशल के साथ? बुराक, मैं कुछ कह रहा हूँ, इसका मतलब है ज़रूरी है। तुम फारग हो, गाड़ी में तुम्हारे पास है, बीवी है तुम्हारी, जिम्मेदारी बनती है। गाड़ी मेरे पास है पर सब्र का ब्रेक नहीं है मेरे भाई। बुराक ज़ेरेला बड़बड़ाया। बुराक, अपनी बकवास बंद करो। मिशल, तुम बेटा अपनी लिस्ट तैयार करो, तुम्हें जो चाहिए ले लो, और ये गधा अगर तुम्हें तंग करे तो मेरा कार्ड रख लो और देर खोलकर जो भी चाहिए हो वो ले लेना। सुभान ने अपना कार्ड मिशल को थमाया। लिस्ट भी है? बुराक ने सर थाम लिया। वलीजा का हंस कर बुरा हाल था। भाई, अब आप एक अदद बीवी वाले हैं तो अब आपको लिस्टें ही मिला करेंगी। एहसन भी अपनी हंसी ना रोक पाए थे।
بہت دن بعد گھر میں سب پرسکون ہوئے تھے۔ وہ مسکراتے ہوئے ناشتے کی ٹیبل سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ ان کا ناشتہ ہو چکا تھا، میں ذرا فریش ہو کر آتی ہوں۔ مشل براق کو براہ راست کہتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کی آنکھوں میں وارننگ تھی جسے براق بھاگ چکا تھا۔ اب بدلے لے گئی مجھ سے چن چن کر۔ مجھے جاتا دیکھ کر بڑبڑایا، یار سبحان بنائے بھائی، دشمنی تھی تو گولی مار دیتے، یہ مشل کی شاپنگ کی لسٹ تھمار کر اذیت کیوں دی؟ وہ رنگ برنگے منہ بناتا براق سے سبحان سے شکوہ کر رہا تھا۔ براق، مشل اچھی بچی ہے، میرے ایک بار سمجھانے پر وہ میری ہر ایک بات سمجھ گئی۔ تمہارے دماغ میں بھوسا کیوں بھرا ہے؟ اس کے پاس پہننے کے لیے کچھ نہیں، جاؤ اسے لے کر دو سامان۔ خبردار سے جو کچھ کہا تو مجھے کوئی شکایت نہ ملے۔ سبحان نے انگلی اٹھاتے وارن کرتے بات کو ختم کیا۔ اور معاذ کو بولو آج رات ڈنر ہمارے ساتھ کرے، مجھے تم دونوں کے ولیمے کے بارے میں ڈسکس کرنا ہے۔ ویسے بھی وہ کل سے غائب ہے، اس کا پتہ کرو وہ ٹھیک تو ہے۔ کیا ضرورت ہے بھائی، مجھے نہیں کرنا کوئی ولیمہ۔ وہ الجھا ہوا بولا، جتنا کہا ہے اتنا ہی کرو، تم جب پوچھو تو اپنی زبان تب ہی ہلانا، میں تو بس اس گھر میں آیا ہی ذلیل ہونے کے لیے ہوں۔ سبحان سے کروائی عزت افزائی پر وہ تل ملاتا ٹیبل سے اٹھا، ساتھ چائے کا کپ پکڑا، بریڈ منہ میں ٹھونسا اور وہاں سے واک آؤٹ کر گیا۔ معاذ کا نام سن کر ولیجہ کا دل زور سے دھڑکا۔ ولیجہ رات میں دیکھ لینا، ہر چیز اس کی پسند کی ہو، اب یہ تمہاری ذمہ داری ہے، تم آج سے قرآن سینٹر اکیلی نہیں جاؤ گی، سمجھی؟ سبحان ولیجہ کی طرف متوجہ ہوا۔ کیوں؟ پھر کیسے جاؤں گی؟ ولیجہ کو امید تھی سبحان معاذ کا نام لے گا کہ یہ ذمہ داری اس کی ہے، مگر جب سبحان نے اپنا نام لیا تو ولیجہ نے پہلو بدلا۔ بھائی آپ رہنے دیں، میں مینیج کر لوں گی، آپ روز کیسے اپنا ٹائم ویسٹ کریں گے؟ نہیں، میں خود لے جاؤں گا تمہیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، آ جانا ہے تو تیار ہو جاؤ۔ میں وہیں جا رہا ہوں، کچھ رینوویٹ کروانا ہے، سبحان نے کہتے ہوئے کنکھیوں سے نوشین کو دیکھا جو پلیٹ میں جھکی خاموشی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ سبحان کے دل کو کچھ ہوا، جو بھی ہو ماں تو تھی نا۔ مام، آپ کچھ کھا نہیں رہی، آپ نے بی بی کی دوائی لی؟ نوشین جو ہر چیز سے بگانی بیٹھی تھی سبحان کی ذرا سی پرواہ پر کھل اٹھی۔ ہاں ابھی لیتی ہوں، تم سب کی باتیں سن رہی تھی، بہت اچھا لگا، بہت دن بعد اس طرح سب رونق لگا کر بیٹھے تو بہت فریش ہو گئی ہوں۔ ولیجہ نے نوشین کو اپنے حصار میں لیا۔ مام، جو ہو گیا سو ہو گیا، اب آپ اپنا خیال رکھیں، آپ ایسے چپ اچھی نہیں لگتی، یہ ساری صورتحال آپ کی ایک ضد سے وجود میں آئی ہے تو اس کو قبول آپ کو بھی کرنا پڑے گا۔ آپ معاذ اور مشل کے لیے دل بڑا کریں، وہ اب ہماری فیملی ہیں۔ وہ بچوں کی طرح نوشین کی گالوں پر پیار کرتی لڑکھڑاتی ہوئی کھڑی ہوئی۔ ولیجہ دیکھ کر اٹھو بیٹا، تمہارا پیر ابھی ٹھیک نہیں ہوا۔ سبحان بے اختیار ہوتا ولیجہ کو تھاما۔ ارے کچھ نہیں ہوتا، یہ چھوٹا موٹا درد ہے، اس کا کیا ڈر، میں چلی جاؤں گی اوپر، مام آپ مام کو دیکھیں، میں ریڈی ہو کر آتی ہوں، پھر آپ مجھے قرآن سینٹر چھوڑ دیجیے گا۔ فاطمہ آپی، آپ کو اللہ کا واسطہ ہے اٹھ جائے، کون سے گدھے گھوڑے بیچ کر سوتی ہیں آپ؟ عائشہ اور مریم کب سے اس کے کمرے کے چکر لگا رہے تھے کہ کسی طریقے سے محترمہ اٹھ جائے، مگر وہ تو اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ آپ ہی اٹھو نا، کیا بھنگ پی کر سوئی ہو؟ مریم نے اس کی چادر کھینچی۔ ہائے ہائے کیا بدتمیزی ہے، اس گھر میں تو کوئی سکون کے 2 پل بھی نہیں سو سکتا کیا؟ فاطمہ چنگھاڑتی ہوئی اٹھی، بکھرے بال، غصے سے شدید لال ہوتا چہرہ۔ فاطمہ اور مریم کھلکھلا کر ہنس دیں، بے تحاشا ہنس رہی تھی۔ اب یہ اللہ کی قسم بچوں کو ڈرانے والی ڈائن لگ رہی ہیں۔ مریم کے اس خطاب پر فاطمہ تڑپ اٹھی۔ فاطمہ بپھری ہوئی شیرنی کی طرح بستر سے اچھلی۔ فاطمہ نے ایک لمحے کو خود کو آئینے میں دیکھا اور اگلے ہی لمحے تکیہ اچھال کر مریم کی طرف اچھالا۔ آپ ہی پلیز صبح صبح ڈرامہ بند کریں، مجھے کچن میں چائے بنانی ہے، عائشہ نے ہنسی روک کر کہا، مگر اس کی آواز میں بھی شرارت چھپی تھی۔ فاطمہ نے سینے پر ہاتھ باندھ کر ڈرامائی انداز میں کہا، میری خوبصورتی کو چیلنج مت کیا کرو، تم دونوں سے زیادہ خوبصورت ہوں۔ ابھی فاطمہ اپنی تعریفوں کے پل باندھ رہی تھی کہ آپا کی آواز پر تینوں چونکی۔ فاطمہ، مریم، عائشہ نیچے آؤ فوراً۔ اوہ امیاں، آج آپ ہی کی وجہ سے بہت غصے میں ہیں۔ عائشہ نے منہ بنایا، اب میں نے کیا کر دیا جو امی کا موڈ خراب ہے؟ فاطمہ نے دوپٹہ سیدھا کرتے ہوئے پوچھا۔ یہ پوچھو آپ ہی، کیا نہیں کیا؟ فاطمہ کا چہرہ ایک دم سنجیدہ ہوا۔ کیا ہوا؟ صاف صاف بتاؤ نا۔ کل رات برتن، جی ہاں وہی مظلوم چکنائی سے بھرے دھلے جانے کے منتظر برتن، جنہیں آپ نے پیار سے سنک میں رکھ دیا اور بولی صبح کر لوں گی، مگر رات کو دادی نے چھاپا مار دیا۔ اوہ نو، فاطمہ کے لبوں سے بے ساختہ نکلا۔ جی ہاں، اور دادی نے امی کو کچن میں کھڑکا کر کے 5 منٹ میں پورا خاندان یاد دلا دیا، کہیں کا نہیں چھوڑا۔ بڑی ہو کر بھی نہیں آتا، کچھ بھی نہیں آتا، آج کی لڑکیاں سسرال جا کر کیا کریں گی؟
مریم نے خوب مسالہ جار لگا کر بات کی تمہید باندھی۔ یہ برتن نہ ہوئے میرا مقدر ہو گیا، پیچھا ہی نہیں چھوڑتے، کب چھوٹے گی جان میری برتنوں سے۔ فاطمہ کا چہرہ اتر گیا برتنوں کا سوچ کر۔ یا اللہ تو میری شادی کسی ایسے انسان سے کروانا جس کے گھر میں برتن نہ ہوں۔ فاطمہ نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی۔ ہے آپ ہی اگر برتن نہیں ہوں گے تو کھاؤ گی کس میں؟ عائشہ نے اپنی عقل کے مطابق سوال کیا۔ مریم تو کہکا مار کے ہنس دی۔ فاطمہ آپی، عائشہ نے تمہاری دعا کا جنازہ نکال دیا۔ فاطمہ نے ہاتھ نیچے کیے، عائشہ کو گھور کر دیکھا۔ تو عقل کی پوٹلی، شادی اس لیے کرنی ہے تاکہ بندہ کھانے کے برتن سے جان چھڑا لے۔ عائشہ نے معصومیت سے کندھے اچکائے۔ تو پھر دعا یوں کرو نا، اللہ مجھے ایسے شوہر سے ملا جو روز باہر سے کھانا منگوائے، ساتھ میں خانسامہ بھی۔ تم دونوں واپس آ جاؤ اپنی دنیا میں، یہاں میں نہیں آنے والا کوئی راجکمار یا شہزادہ۔ ہمارے نسل میں مشتاق یا اشتیاقی ہوں گے جن کے ماتھے پر تیل اور جیب میں سگریٹ۔ اور اگر ابو نے دل تھوڑا سا بڑا کر لیا نا تو ببلو یا جبلو جن کے منہ میں پان کی ڈالیں ٹپکتی ہوں گی وہیں ملنے ہیں۔ مریم نے ان دونوں کو ڈرا رہی تھی۔ کیا بکواس کر رہی ہو مریم؟ عائشہ نے معصومیت سے پوچھا۔ اگر جبلو تھوڑا سمارٹ ہوا اور صرف گٹکا کھاتا ہوا تو پھر وہ تمہارے پرس سے پیسے چرا کر گٹکا کھائے گا۔ اب کہ فاطمہ نے بھی عائشہ کو ڈرایا۔ اور جب شادی کے بعد وہ رات کو پان جبا کر سوئے گا تو؟ عائشہ نے کانوں کو ہاتھ لگایا۔ بس چپ ہو جائیں آپ دونوں۔ چھی کتنی گندی ہو۔ اللہ بچائے میں تو کنواری ہی ٹھیک ہوں۔ آپ دونوں کو مبارک، یہ عجیب و غریب دلہن۔ عائشہ بیچاری ڈرتی ہوئی وہاں سے غائب ہوئی۔ پیچھے سے دونوں کا بے ساختہ کہکہا گونج رہا تھا۔ گاڑی قرآن سینٹر کے آگے آ کے رکی۔ سبحان ولیجہ کو لے کر آیا تھا۔ دھوپ میں عمارت کی پیشانی پر لکھے دارالقرآن خواتین سینٹر کے الفاظ روشنی میں چمک رہے تھے۔ چلو آ گئے ہم، سبحان نے نرمی سے کہا۔ بھائی آپ کیا اتنی دیر بیٹھے رہیں گے؟ بور ہو جائیں گے آپ، کچھ دیر بعد کسی کو بھیج دیجیے گا لینے۔ ولیجہ بھائی کی فکر میں بولی۔ نہیں ہوتا میں بور، مجھے ادھر کچھ کام بھی ہے۔ تم ذرا اندر جا کر اپنی آپا سے کہو تھوڑی دیر کچن خالی کر دیں، وہاں کچھ کام کروانا ہے۔ ولیجہ نے حیرت سے پلٹ کر دیکھا۔ قرآن سینٹر میں آپ کو کام؟ سبحان نے بڑی سنجیدگی سے سر ہلایا۔ ہاں کچھ کچن کے پائپ کا مسئلہ اور مجھے چیک کروانا ہے۔ تم ذرا اندر جا کر اپنی آپا سے کہو کہ تھوڑی دیر کے لیے کچن خالی کر دے، میں بندہ بھیج رہا ہوں۔ ولیجہ کو یہ یقین آیا مگر ہونٹ بھینچ کر بولی۔ اچھا مگر آپ کب سے انجینئر یا پلمبر کے پیچھے گھومنے لگے؟ ولیجہ کا سوال بے ساختہ تھا۔ جب کوئی زندگی میں پیچھے بھگانے والا آ جائے تو؟ وہ تصور میں فاطمہ کو سوچتا بولا۔ کیا مطلب بھائی؟ ولیجہ پھر سے چونکی۔ سبحان نے ولیجہ کے سوال پر ہلکا سا مسکرایا۔ جب کوئی زندگی میں ایسا آ جائے کہ جس کے پیچھے بھاگنا بھی عبادت لگے تو انسان اپنا پروفیشن بھول جاتا ہے، اور پلمبر، کارپینٹر، یہاں تک کہ چوکیدار بھی بننے کو تیار ہو جاتا ہے۔ ولیجہ نے ایسے حیرت سے دیکھا۔ بھائی سیدھی طرح بتائیں نا، کیا مطلب ہے؟ یہ شاعری چھوڑیں۔ سبحان نے گہرا سانس لیا، جیسے کچھ چھپانے کی کوشش کر رہا ہو مگر چھپ نہ پایا۔ سبحان نے شانے اچکائے۔ کیا کروں؟ یہ وہ بیماری ہے جو بتا کر آتی ہے اور نہ پوچھ کر جاتی ہے، بس لگ جاتی ہے۔ ہاں جی، دل کا موسم بدلتے دیر نہیں لگتی۔ باقی اب آپ چلیں اور آپا سے کہیں کچن خالی کریں، کہیں یہ موسم برباد نہ ہو جائے۔ وہ آسمان پر آئے کالے بادل دیکھ رہا تھا جو بس برسنے کو تیار تھے۔ پر بھائی یہاں کون ہے؟ مجھے تجسس میں ڈال دیا۔ ولیجہ کا ذہن بھٹک رہا تھا۔ بتاؤں گا، سب بتاؤں گا، مگر ابھی نہیں، جتنا کہا اتنا کرو، شاباش، جاؤ ابھی۔ ولیجہ ہنستے ہنستے اندر کی طرف چلی گئی۔ سبحان نے آسمان کی طرف دیکھا اور زیر لب بوڑا۔ یا اللہ آج کام ہو جائے، دل کا بھی اور کچن کا بھی۔ وہ برتن دھو کم و توڑ زیادہ رہی تھی۔ شائستہ آپا نے اسے کچن خالی کرنے کو بولا تھا۔ جلدی کے چکروں میں کئی پلیٹیں زمین بوس ہوئیں۔ اللہ اب تم کو بھی ابھی ٹوٹنا تھا؟ کیا مصیبت ہے یار، ایک تو بھوک لگی ہے، ناشتہ بھی کیا اور کلاس شروع ہونے والی ہے۔ پیٹ میں چوہوں کا پورا خاندان دھماڑ ڈال رہا ہے مگر مچا لے اس گھر میں کوئی رحم کھا لے۔ وہ پلیٹس اٹھا کر ڈسٹ بن میں ڈالتی بڑبڑا رہی تھی۔ فاطمہ ابھی کچن سے ہی نکل رہی تھی کہ اسے سامنے سے سبحان آتا دکھائی دیا۔ اس نے جلدی سے رخ موڑ کر اپنا چہرہ کور کیا۔ سبحان کی تو عید ہو گئی، اس کے چہرے کا دیدار ہو گیا تھا، اور کیا چاہیے تھا؟ اپنے پیچھے آتے پلمبر کو ہاتھ سے رکنے کا اشارہ کرتے وہ خود آگے بڑھا۔ فاطمہ ٹھٹک گئی۔ آپ یہاں؟ لہجہ تلخ، نظروں میں حیرت اور غصہ۔ السلام علیکم۔ سبحان نے اس کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے پہلے سلام کیا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مغفرات و رضوان و صبرات و سلامات و خشوع و خضوع، یہ آخری دو الفاظ اپنی طرف سے شامل کیے تھے تاکہ گہرا اثر ہو جائے۔
सुभान एक लम्हे को ठठक गया। उसने आंखें झपकाई। माशाल्लाह, पूरा खुतबा दे दिया। अब अगर दुआ भी करवा लेती तो दिल को सुकून भी मिल जाता। आपके दिल का सत्यानाश चाहे। आप मेरे घर में क्यों दनदनाते हुए फिर रहे हैं? मालूम नहीं बच्चियों का घर है? वो तुनक कर बोली। यकीन जी यकीनन। दो छोटी वाली तो बहुत मासूम है, मगर बड़ी वाली ज़रा हज़म नहीं हो रही। इस लफ्ज़ पर गौर करें। वो ज़ेरे लब मुस्कुराया। फातिमा गुस्से से मुड़ी। बहुत ही कोई इस किस्म के इंसान हैं आप। सुभान ने भवें उचकाई। ये इस कौन सी किस्म है? आप अपने आने का सबब बताएं। अबू नहीं है घर में। वो बेजारी से बोली। आपसे मिलने आया था, मगर लगता है मेरी खुशनसीबी मुझे किचन तक ले आई। फातिमा ने हनकारा भरा। बहुत ही माकूल बहाना है। अब लड़कियां किचन में दिखें तो मिलने का नया स्टाइल यहीं रह गया है। नहीं, स्टाइल नहीं, मजबूरी कह लें। आप जो किचन में ज़्यादा ही पाई जाती हैं। देखिए, अगर आप यहाँ पर कोई संजीदा काम करने आए हैं तो बताएं, वरना गेट वहीं है जिससे आप अंदर आए हैं। सुभान ने गहरी सांस ली। संजीदा ही आया हूँ और संजीदगी से कह रहा हूँ। अब मेरी ज़िंदगी की सबसे दिलचस्प उलझन है। कभी सुलझती हैं तो कभी और उलझ जाती हैं। फातिमा ने पलकें झपकाई। और मैं कहती हूँ कि आप हद से ज़्यादा बोलते हैं। चलिए, जो काम है वो करें। आपका हुक्म सर आंखों पर। भाई, मुझे कहीं और भी कहीं जाना है। आपने कोई काम करवाना है भी या नहीं? प्लम्बर ने अपने दीवार के पास से मुंह निकाला, जो काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहा था कि इसको बुलाया जाएगा। सुभान ने फातिमा को मुड़ने का इशारा किया, मगर वो फातिमा ही क्या जो आराम से बात मान ले। मेरा चेहरा ढका हुआ है, क्यों मुड़ूं? ये जो आपकी आंखें बंदे को खड़े खड़े मारने का हुनर रखती हैं। अब मुड़ो, मैं उसे बुला रहा हूँ। इस बार फातिमा ने बगैर किसी बहस की बात मान ली। जी, अब जो जो प्लम्बर्स हैं प्रॉब्लम्स हैं वो जल्दी बताएं। प्लम्बर इशारा पाता ही हाजिर हुआ। एक हो तो बताओ। जब मेरी बारी होती है तो पानी ज़्यादा आता है, बहुत ज़्यादा आता है कि घर के सारे बर्तन मुझे धोने पड़ते हैं, और जब मेरी छोटी बहनें बर्तन धोती हैं तो पानी चला जाता है। फातिमा की बात प्लम्बर के पल्ले ना पड़ी। वह सुभान को देखता तो कभी इस चादर में लिपटी बाजी को। इनका मतलब है पानी लीक है, आप चेक करो। सुभान ने उसे समझाया तो वह नल की तरफ बढ़ा। भाई, नल का बहुत पुराना हो गया है, अंदर से गल रहा है, इसको बदलना पड़ेगा। थोड़ी देर जांच पड़ताल के बाद वो तफसील समझाने लगा। अच्छा ठीक है, बदल दो इसे। पैसों की परवाह मत करना, बस चीज़ पायदार हो। सुभान उसे हिदायत दे रहा था कि फातिमा ने अपनी चोंच फिर लड़ाई। भाई, डिजिटल नल लगा दें जो मेरे हाथ स्कैन कर लें, बस जैसे ही हाथ लगाओ पानी निकलने से इनकार कर दें। प्लम्बर ने अपना सर खुजाया। बाजी, ऐसा तो कोई सेटअप नहीं आता। वो इसकी बातों पर हैरान हुआ। सुभान ने इसकी पुश्त को घूरा, जो हर वक्त फजूल बोलती रहती थी। बीबी, आप अपनी कुरान की क्लास लें, बाकी की बात आपके वालिद से मैं खुद कर लूँगा। सुभान उसे वहाँ से हटाना चाहता था। ठीक है, नया लगा दो, जो भी लगेगा लगा लो, बस काम आज ही मुकम्मल हो। वाह, जैसे आप ही इस घर के मालिक हो। काम के वक्त तो जिम्मेदारी किसी और को उठानी पड़ती है ना? फातिमा ने आंखें सुकेड़ी। और ये जिम्मेदारी लेने का ठेका आपने खुद लिया है या किसी ने आपको डंडे से कहा है? प्लम्बर नल पर झुका हुआ था, लेकिन माहौल की टेंशन को महसूस करके इसके हाथ रुके। बाजी, भाई, मैं चला जाऊं क्या? फातिमा ने उंगली उठाकर एक और शिकवा दावा। और सुने, सिर्फ नल का ही नहीं, वो खिड़की के नीचे वाले पाइप भी लीक कर रही है। जब भी बारिश आती है ना, पानी ऐसा अंदर आता है जैसे हमारा घर ना कोई स्विमिंग पूल हो। फातिमा ने जलकर कहा, मदद के बहाने रोज़ आना पड़ जाएगा आपको, इसलिए बेहतर है आज ही सारी मरम्मत करवा लें। प्लम्बर हंस पड़ा। बाजी की बात में दम है भाई जी। सुभान ने उसे घूरा। तो तू सिर्फ प्लम्बर है। प्लम्बर फ़ौरन नल के बीचों में मशगूल हो गया। फातिमा जाते जाते पलटी। देख लें, चोरी कुछ नहीं होना चाहिए, हम गरीब लोग हैं, बहुत मेहनत से सब करते। वो जाते जाते भी बाज नहीं। सुभान ने खामोश रहना मुनासिब समझा, वरना वो फिर रुक जाती। भाई, बाजी से एक कप चाय तो बनवा देते, मेरा घंटा लग जाएगा अभी किचन में। प्लम्बर तेज़ी से अपने हाथ चला रहा था। वो पुराना नलका उतार रहा था। भाई, तो यहाँ की चाय ना पी तो अच्छा है, सारी ज़िंदगी चाय से नफरत हो जाएगी। पैसे रख लो, बाहर से पी लेना। सुभान को पिछली चाय का जायका याद आया। इतनी बदमज़ा चाय उसने शायद ही कभी पी हो। इसका सोचकर ही हलक कड़वा हो रहा था। प्लम्बर ने जल्दी से पैसे पकड़ लिए। अब की बार पूरे हकूक़ से आऊँगा तुम्हारे सामने फातिमा बीबी, फिर देखता अपनी चोंच कैसे लड़ाओगी। सुभान तसव्वुर में इसकी सूती सूरत देखकर दिल ही दिल में मुस्कुराया, मगर वो ये नहीं जानता था कि यही दिल उसे आने वाले वक्त में कितना रुलाने वाला था। गर्मी की शिद्दत और मार्केट की रौनक ने बुराक के दिमाग की दही बना कर रखी थी।
پورا دن گزر چکا تھا مگر مشال کی شاپنگ کے ارادے جیسے ابھی شروع ہوئے. مارکیٹ میں کئی گھنٹوں کی خواری کے بعد براق آخرکار ایک بینچ پر جا کر بیٹھا اور اپنی سفیر کی تسبیح گن رہا تھا. یا اللہ، پردے، کینڈل، کارپٹ، اب اور کیا بچا ہے؟ مشل دکان کے اندر کسی چیز پر نظریں جمائے کھڑی تھی. پھر اچانک بول سا ڈریس ایک ڈمی سے اتارنے لگی. استغفر اللہ، یہ پاگل عورت کیا کر رہی ہے؟ براق نے جیسے یہ منظر دیکھا گلا خشک ہو گیا. اس کے قدم خود بخود اندر کی طرف بڑھے جیسے کوئی کرنٹ لگاؤ. تمہارا دماغ خراب ہے؟ تم یہ ڈریس ہمارے گھر میں پہنو گی؟ وہ دندناتا ہوا اس کے سر پر سوار آنکھوں میں حیرت لیے اسے گھور رہا تھا. کیوں؟ کیا ہے اس ڈریس میں ایسا؟ مشل اس کی گھوری کو کسی بھی خاطر میں نہ لاتے ہوئے اسے اگنور کرتے بولی. تمہیں کوئی شرم حیا ہے یا اسے بھی کرائے پر دے آئی ہو؟ سبحان بھائی کے سامنے پہنو گی، ابو کے سامنے شرم نہیں آئے گی؟ براق صدمے سے پاگل ہوتا اس پر چلا رہا تھا. آہستہ بولو، یہ تمہارا گھر نہیں جو اتنا گلا پھاڑ پھاڑ کر بول رہے ہو. میں ایسے ہی ڈریس پہنتی ہوں، ایسے ہی پہنوں گی. اپنے بار بار بھائی سے کہہ دینا مجھے نہ دیکھیں. انہیں کہنا مجھے نہ دیکھیں، اپنی نظریں نیچے رکھیں. براق ایک قدم پیچھے ہٹ گیا. اسے لگا جیسے کسی نے اس کے اندر بجلی کے 1000 وولٹ دوڑا دیے ہوں. مشل، تم واقعی اتنی بے حس ہو گئی ہو؟ تمہیں اپنی عزت کا بھی خیال نہیں؟ تمہیں تھا جب میرے گھر سے اٹھا کر لائے تھے؟ آپ خاموش رہو ورنہ میری آواز تم سے زیادہ تیز ہو سکتی ہے. براق کی آنکھیں پھیر گئیں. وہ کچھ بولنے ہی والا تھا کہ مگر وہ بولا نہیں کیونکہ وہ جانتا تھا اس بار مشل جیت گئی ہے. یہاں وہ غلطی کر چکا تھا اور اس کا خمیازہ بھگتنا پڑا تھا. شاپنگ کے بعد سارا سامان پکڑے براق اور مشل گاڑی کی طرف بڑھے تو مشل کو کچھ یاد آیا. اپس، مجھے اپنے لیے جوتے بھی دینے تھے، رکو ذرا میں وہ بھی لے لیں. براق جو سامان گاڑی کی ڈگی میں پھینک رہا تھا مشل کی نرمی فرمائش پر تپ اٹھا. تم پاگل ہو؟ ٹائم دیکھو، شام کے 5 بج رہے ہیں. مجھے بھوک لگ رہی ہے. تم شرافت سے گاڑی میں بیٹھو، اب کچھ نہیں خریدنا بس. براق ڈھیٹ بنا گاڑی کا دروازہ کھول کر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا اور زور سے دروازہ بند کیا. مشل نے آگے بڑھ کر دروازہ دوبارہ کھولو. نکلو باہر اور چلو میرے ساتھ. وہ براق کا حکم چلاتی اسے باہر نکلنے کا بول رہی تھی مگر براق تو جیسے سن ہی نہیں رہا تھا. براق، میں تم سے بات کر رہی ہوں. چلو براق. کہاں؟ تمہارے دماغی ہسپتال. براق نے بڑی معصومیت سے پوچھا. مشل کا پارا آسمان پر تھا. تمہیں شرم نہیں آتی؟ بیوی سڑک پر کھڑی اور تم گاڑی میں آرام سے بیٹھے ہو. مشل نے اسے احساس دلانا چاہا. زبردستی کی بیوی بولو، بلکہ سر پر تھوپی ہوئی بلا ہو تو. لوگ مجھے نہیں تمہیں دیکھ کر غلط سمجھ رہے ہیں کیونکہ جس طرح گاڑی سے چپکی کھڑی ہو ایسے تو صرف مانگنے والے فقیر کھڑے ہوتے. شکل سے تو لگتی ہوں اب تو حرکتیں بھی ویسی ہی کر رہی. مشل نے چونک کو خود کو دیکھا. وہ واقعی میں گاڑی کے ساتھ چپک کر کھڑی تھی اور آتے جاتے لوگوں سے عجیب نگاہوں سے دیکھ رہے تھے. وہ شرافت سے دوسری طرف کا دروازہ کھولتی فرنٹ سیٹ پر آ بیٹھی. براق نے اس کے بیٹھتے ہی اسپیڈ سے گاڑی آگے بڑھائی. مشل کا سر ڈیش بورڈ پر لگا. اف، میرا سر! دیکھ کر گاڑی نہیں چلا سکتے براق؟ وہ بری طرح کرائی. ایک ہاتھ سے پیشانی سے ہلاتے ہوئے غصے میں گھور کر بولی. براق نے ایک نظر اس کی طرف دیکھا، پھر نظر سڑک پر جماتے اور انتہائی لاپرواہی سے بولا. سوری، تمہاری موجودگی میں بریک پر پیر کم ہی جاتا ہے. میں گھر جا کر تمہاری شکایت لگاؤں گی سبحان بھائی سے. آج دماغ درست نہ کروایا تو دیکھنا. مشل نے اس سے دھمکی دی جسے براق نے اپنی گاڑی کی دھول میں اڑایا. اچھا، شکایت کرو گی؟ چلو پھر اچھی طرح لگانا تاکہ کوئی کمی نہ رہ جائے. اب میری ڈرائیونگ کا مسئلہ لو. براق گاڑی کی سپیڈ خطرناک حد تک بڑھا چکا تھا. یہ کیا کر رہے ہو تم؟ آہستہ کرو سپیڈ. براق آہستہ کرو سپیڈ. براق پلیز. براق نے اس کی طرف ایک نگاہ ڈالی. شکایت لگاؤ گے نا؟ یہ لو. اس نے سپیڈ میں رائٹ سائڈ پر کٹ مارا. مشل براق سے ٹکرا کر ونڈو پر لگی. نہیں کروں گی براق پلیز، یہ مذاق نہیں. اچھا سپیڈ کم کرو، ڈر لگ رہا ہے تو مت بیٹھا کرو میری گاڑی میں. اب کبھی نہیں آؤں گی پلیز. سپیڈ کم کرو. مشل کی سانسیں بے ترتیب ہو رہی تھی. براق، اس کی قیمت چکاؤ گے تم، یاد رکھنا. نہیں براق، ہم مر جائیں گے. آگے ٹرک آ رہا ہے. براق نو پلیز. وہ اس کی شرٹ کھینچتی اسے روک رہی تھی، چلا رہی تھی. اب لگاؤ کہ میری شکایت میرے بھائی کو بولو. نہیں لگاؤں گی، آئی پرومس. مگر پلیز ہلکی چلاؤ، مجھے ڈر لگتا ہے. وہ بے بسی سے بولی. تو فائنلی مس مشل، آپ نیچے گیسٹ روم میں آ رہی ہیں یا نہیں؟ میرا روم مجھے واپس کریں گی یا نہیں؟ براق پر شرارت مہربان تھی اس وقت. اپنا روم واپس لے لو، میں آ جاؤں گی. مگر براق سپیڈ پلیز کم کرو. کرو پلیز. مشل کو لگا ابھی ہارٹ فیل ہو جائے گا. براق نے ایک نظر مشل پر ڈالی. گاڑی روکی، ڈیش بورڈ سے پانی نکالا اور اس کی طرف بڑھا.
ये लो पी लो। वो लंबी लंबी सारी सांसें लेती सारा पानी एक ही ग्लास सांस में पी गई। उसने अपने बिखरे बालों को समेटा और सीट से टेक लगाकर आंखें मूंदी। बुराक उसे कनखियों से देखता, एक शरारती नज़र इस पर डालता, गाड़ी को एक झटके से स्टार्ट करता, फिर से स्पीड पकड़ी। गेट रेडी बेबी। वो हंसता हुआ दोबारा इसी तरह गाड़ी को चला रहा था। नहीं बुराक, फिर से नहीं, मुझे नीचे उतारो, मैं खुद चले जाऊंगी घर। मगर बुराक नहीं सुनने वाला था। सारे रास्ते ही बुराक ऐसे ही गाड़ी को भगाता घर पहुंचा। मिशेल की फलक शिगाफ चीखें उसे सुकून बख्श रही थी। वलीजा अपने मोबाइल को 10वीं बार अपनी क्लच से निकाल कर देखा था। माज का रिप्लाई तो दूर, उसका मैसेज भी सीन नहीं किए गए थे। वो बदली से मोबाइल को बंद करती, उसे क्लच में डालती, इसकी जिप बंद करती, अपना सर गाड़ी की सीट से लगाती, आंखें मूंद गई। सुभान जो कब से इसकी हालत देख रहा था, बहन की बेबसी देखी न गई तो अपना गला खंखारता इसकी तवज्जो अपनी तरफ राग़िब की। वलीजा ने आंखें बंद की, मध्यम आवाज़ में जवाब दिया, जी भाई। तुम्हें फ़ातिमा कैसी लगती हैं? इस अचानक सवाल पर वलीजा ने अपनी आंखें खोलकर गौर से अपने भाई को देखा जो मुस्कुरा रहा था। ओ भाई डोंट टेल मी, फ़ातिमा, शाइस्ता आपा की फ़ातिमा। वलीजा को समझ नहीं आ रहा था वो कैसे रिएक्ट करे, हंसे या हैरत का इजहार करे। सुभान को वलीजा के तासुरात मज़ीद मज़ा दे रहे थे। वो जानता था वलीजा का कुछ इसी तरह का रिएक्शन होगा। सुभान ने गाड़ी की रफ्तार थोड़ी कम की और आहिस्तगी से बोला, हाँ वही, शाइस्ता आपा की फ़ातिमा। वलीजा ने हैरानी से अपनी हंसी ज़ब्त करते हुए कहा, वाह सुभान भाई, आपका लेवल है भाई आपका। ये कब हुआ और कैसे हुआ, कहाँ मिली, प्लीज़ मुझे बताएं ना। वलीजा की आंखों में बच्चों जैसी चमक थी। हम मिले थे जब फ़ातिमा ने मेरी गाड़ी का एक्सीडेंट किया था, सुभान ने हंसते हुए बताया। अच्छा, तो मतलब गाड़ी की बजाय आपका दिल घायल हुआ, ज़बरदस्त। फ़ातिमा से इजहार कब किया? वलीजा अपने चेहरे पर हाथ जमाए बड़े इनेमाक से सुन रही थी। इस पगली को पता ही नहीं है। क्यों भाई, आपने इसे बताया क्यों नहीं? वलीजा ने मुंह बसूरा जैसे सारी फिल्म का मज़ा करकरा हो गया हो। वलीजा, डरता हूँ कहीं मेरा दिल ही ना टूट जाए, किसी और को पसंद करती हुई, या फिर कोई मंगनी। इसकी बात अधूरी ही रह गई जब वलीजा ने इसकी बात को बीच में ही उचक लिया। अरे नहीं भाई, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपा तो कितनी बार मुझे बोल चुके हैं कि वो वलीजा की फ़ातिमा के लिए परेशान है। कोई अच्छा लड़का मिले तो जल्दी शादी कर दें। वैसे भाई एक बात पूछूं, आप बुरा तो नहीं मानेंगे? वलीजा ने इजाज़त तलब निगाहों से सुभान को देखा। अरे पागल हो गई, मैं क्यों बुरा मनाऊंगा भला? पूछो। फ़ातिमा और आपके मिजाज में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, फिर कैसे आप इसकी तरफ मायल हुए? मेरा मतलब है आपा से वो सारा दिन डांट खाती है, इसकी हरकतें माशाअल्लाह है और बातें सुभान अल्लाह। वलीजा आज ही क्लास हुई है, आपा के हाथों इसकी दुर्गत पर हंस रही थी। सुभान ने मसनूई खफकी से उसकी तरफ देखा। मोहतरमा, वो लड़की नहायत हाजिर जवाब, खुददार और समझदार है, और शायद तुम्हें मालूम ना हो, आजकल नल के पानी के मसाइल में वही सुलझाती है। वलीजा ने कहकहा लगाया। और हाँ, इसके हाथ साथ एक छोटा हथियार भी होता है, ज़बान, जो किसी बंदूक से कम नहीं। सुभान मुस्कुरा रही, वही तो, वो जो अंदर से है वहीं से बाहर, मासूम। वलीजा ने संजीदा होकर पूछा, लेकिन भाई आप संजीदा हैं, मतलब वाकई? सुभान ने खिड़की से बाहर देखते हुए धीमे लहजे में कहा, इस लड़की ने मुझे उलझा दिया और शायद खींच भी लिया अपनी तरफ। वलीजा कुछ लम्हे खामोश रही, फिर आहिस्तगी से बोली, तो फिर एक मशवरा सुन ले, जल्दी से उसे प्रपोज़ करें, क्योंकि वो इतनी आसानी से नहीं पिघलने वाली, बल्कि उसके चक्कर में आप फिसल गए तो कुछ भी हो सकता है। क्या मतलब? मतलब ये भाई, उसके रिश्ते आ रहे हैं आजकल बहुत, और आपा इस बार संजीदा है। सुभान ने हंसते हुए सर हिलाया, इसलिए तुमसे मशवरा ले रहा हूँ छोटी, ताकि ज़मीन पर ही रहूँ, आसमान पर ना उड़ जाऊँ। वलीजा ने प्यार से भाई का हाथ थाम कर कहा, अल्लाह करे आपका दिल सही जगह लगे और आप जो चाहते हैं वो आपको मिल जाए। लेकिन फ़ातिमा वाकई ख़ास है, इसके साथ चलना आसान नहीं होगा। तुम्हारे भाई को डिफरेंट चीज़ें हिट करती हैं, और इधर भी कुछ ऐसा ही है, इसीलिए तो इससे दिल लगाए। सुभान ने गाड़ी एक झटके से रोकी। चलो तुम उतरो यहाँ। सुभान की बात पर वलीजा ने उसे नासमझी से देखा। यहाँ? मगर क्यों, कौन रहता है यहाँ? वो इतने सारे सवाल इकट्ठे दाग गई। तुम्हारा घर है ये, तुम्हारे मास का घर, चलो जाओ, उसे रात के डिनर पर इनवाइट करके आओ। वलीजा की आंखें हैरत से फैल गई, जैसे अचानक किसी ख्वाब से जगा दिया हो। क्या? वो अपनी मखसूस खनकती आवाज़ में चीखी, भाई आप सीरियस हैं? मुझे अकेले इसके घर, और आप कहते हैं इनवाइट करके आऊँ रात के खाने पर? सुभान ने गाड़ी की स्टीयरिंग पर हाथ मारा, एकदम भाग वाले अंदाज में बोला, शोहर को मना कर आना, मेरी बहन हो तुम। वलीजा ने नाक चढ़ाते कहा, ये कौन सा न्यू लेवल का इम्तिहान है? भाई प्लीज़, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं किसी पर मिशन पर भेजी जा रही हूँ।
सुभान ने मुस्कुराहट दबाई। वलीजा ने मुंह बनाया और गाड़ी दरवाज़ा खोलते हुए बड़बड़ाई। पहले ही इस बंदे के चेहरे पर एक मुस्तकिल गुस्सा सजा रहता है, ऊपर से मैं जाकर दावत दूँ। वाह भाई, बड़ी जहानत है। वलीजा ने मुंह बनाया, गाड़ी का दरवाज़ा खोलते हुए बड़बड़ाई। पहले सुभान ने सीट से टेक लगाई और मज़े से कहा, पता है वो बंदा भी शायद तुम्हारी ही राह तक रहा, बस ज़रा बहादुर बनो और दिल की सच्चाई लेकर जाओ। वलीजा ने पलटकर गहरी सांस ली और आहिस्तगी से बोली, और अगर वो मुझे देखकर दरवाज़ा बंद कर दे तो? सुभान ने हंसते हुए कहा, तो सोचो अगर फातिमा तुम्हारी वाली सिचुएशन में होती तो क्या करती? वलीजा ने पलक झपकते ही जवाब देती, वो इसके मुंह पर दरवाज़ा बंद करने वाले को दीवार में चुनवा देती। सुभान का कहकहा बहुत ही बेसाख्ता था। वलीजा ने दिल में अरदासी इसी लम्हे अपने भाई की खुशियों की दुआ मांगी। सुभान ने थोड़ा सा संभलते हुए मुस्कुरा कर कहा, अच्छा चलो अब जाओ, मुझे एक ज़रूरी काम है। तुम चली जाओ अंदर और अपने गिले शिकवे इशारे दूर करो। और वो हंसी अंदर की तरफ मुड़ी, मगर चलते चलते एक बार फिर पलटी। अल्लाह पाक आपको जल्द से जल्द फातिमा से मिला दे। मैं आपस से कल ही बात करूंगी और इंशाल्लाह खुशखबरी भी सुनाऊंगी। सुभान की आंखों में चमक आई। नोट कर लिया, अब जाओ। और हाँ, रुको ज़रा, ये तुम्हारे अपार्टमेंट की चाबी बुराक से छीनी है, हर वक्त माज के साथ चिपका रहता है। सर अब उसे अपनी बीवी का भी तो होने दो। वलीजा मुस्कुराती हुई चाबी पकड़े गेट में गुम हो गई। और सुभान ने आसमान की तरफ देखा, जैसा वहाँ से जवाब आ जाएगा। वह आहिस्ता से बोला, अब तू चाहे तो सब कुछ आसान हो जाए, बस थोड़ा सा रहम, थोड़ा सा करम। वलीजा धड़कते दिल के साथ एक एक कदम उठाती आहिस्ता आहिस्ता मास के घर के गेट की तरफ बढ़ा रही थी। उसके हाथ बर्फ़ की तरह सर्द, धड़कने सीने में जामद और घबराने पर मजबूर कर रही थी। लड़कियां जितनी बरसी बहादुर हो, मगर ससुराल में कदम रखते सबकी सांसें रुकती हैं। और ये तो वलीजा का पहली दफ़ा का एक्सपीरियंस था, तो सांसों का तलातुम उसे डरने पर मजबूर कर रहा था। और फिर मास का रिएक्शन क्या होगा वो सोच ही नहीं पा रही थी। कानों में साएं साएं का शोर बरपा था। अजीब सी कैफियत थी। मास से भी मिलना था और नहीं भी उसे देखना भी है और नहीं भी। या अल्लाह, मुझे क्या हो रहा है? मैं क्यों घबरा रही हूँ? इतना मेरा महरम, मेरा शौहर है अंदर और घर भी मेरा, तो ये धड़कनें मेरे सीने में क्यों शोर बरपा कर रही हैं? अब वलीजा के लिए दूसरा सख्त मरहला था कि वो दरवाज़ा चाबी से खोले या बेल बजाए। यहाँ पर वो फिर फंस गई थी। उफ वलीजा, बहादुर बनो। जाने वो कौन सी लड़कियाँ होती हैं जो इतनी दीदा दलेरी से अपने घर वालों को धोखा देकर गैर महरम के साथ तन्हा रह लेती, और यहाँ मुझसे एक शोहर हैंडल नहीं हो रहा। वलीजा ने दोबारा चाबी डाली, मगर फिर निकाल ली। नहीं, ये बुरी बात है, मुझे बेल देनी चाहिए। निगाहें दर पर लगी हैं, उदास बैठे हैं, किसी के आने की हम लेके आस बैठे हैं। नज़र उठा के कोई हमको देखता भी नहीं, अगरचे बज़म में शब रोशनास बैठे हैं। वो एक बजल सांस सा हवा के स्पुर्द करती बेल पर हाथ रखी थी, आखिरकार हिम्मत करती दबा गई। एक पल को इसका दिल उछल कर हलक में आया और फिर वापस अपनी जगह पर जम गया। एक दफ़ा बेल दबाने पर कोई रिस्पॉन्स नहीं आया तो वही इक़दाम दोबारा दोहराया गया, मगर वो नहीं आया जिसकी दीद से अपनी निगाहें सैराब करनी थी। वलीजा ने अब चाबी से दरवाज़ा खोलने का फ़ैसला किया। चाबी अभी डाली की घुमाई ही कि इससे पहले ही को बहुत तेज़ी से दरवाज़ा खोल चुका था। वलीजा ने बमुश्किल खुद पर काबू पाते अपना हलक तर्क किया। वो दुश्मन जहाँ सामने खड़ा हुआ था, ब्लैक ट्राउज़र पर ब्लैक सेंडो पहने। वो वलीजा को मज़ीद हल्कान कर गया। वो शायद शावर ले रहा था। इसके शोल्डर पर नन्हे नन्हे पानी के कतरे नुमाया थे। वलीजा की नज़रें एक पल को मास के चेहरे से हट ना सकी, फिर घबराकर ज़मीन की तरफ देखने लगी। सांस लेना भी भूल गई। वो मैं भाई छोड़कर गए थे और ये चाबी भी उन्होंने ही दी। आपने बेल देने पर दरवाज़ा नहीं खोला तो मैं वो मास के तासुरात देखती खामोश हुई, जो सीने पर हाथ रखे उसे घूर रहा था। वलीजा की आवाज़ कँपा रही थी। अल्फाज उसके लबों पर आकर उलझने लगे। उसका सांस, दिल की रफ्तार, सब कुछ जैसे थम गया था। वो मास की नज़रों के सामने बिखरती जा रही थी। अल्फाज के धागे टूटते गए, क्योंकि सामने खड़ा शख्स उसे यूं देख रहा था जैसे कोई मुजरिम अदालत में खड़ा हो। बोल चुकी? माज ने एक कदम उसकी तरफ बढ़ाया। वलीजा ने सांस रोकी। चाबी। माज मावन हाथ आगे किया। वलीजा ने पहले नासमझी से उसे देखा, फिर उसका हाथ देखकर बात को समझती घर की चाबी इसके हाथ पर रखी। उसकी पलकों पर नमी उतर आई, दिल की धड़कन फिर से तेज़ हो गई और लबों पर बेयकीनी। उसे माज से इतने सर्द रवैये की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। माज ने चाबी अपने पॉकेट की जेब में डाली। वलीजा का चेहरा इतनी इंसल्ट पर सुर्ख हो रहा था, आंसुओं का गोला उसके हलक में अटक गया।
وہ ایک پل میں غائب ہو جانا چاہتی تھی، بھاگ جانا چاہتی تھی۔ اسے اپنا آپ فضول اور بے معنی لگ رہا تھا۔ اور کچھ کہنا ہے؟ معاذ کے انداز میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ وہ جوں کا توں کھڑا اسے یک ٹک دیکھ رہا تھا۔ معاذ کی سرد سپاٹ نظریں جیسے کوئی پتھر ہوں جس کے احساس کی کوئی وقت ہی نہیں۔ ولیجہ نے نظریں جھکا لی۔ اور کچھ کہنا ہے؟ معاذ نے دہرایا۔ اب کی بار ولیجہ کو اور بھی اجنبی لگا۔ معاذ میں خود نہیں آئی، بھائی نے بھیجا تھا کہ رات کو کھانے پر آپ کو انوائٹ کروں۔ وہ بیچاری پھر سے اپنی وضاحت دے رہی تھی۔ معلوم ہے میری بات ہو چکی، آ جاؤں گا۔ اور کچھ؟ شدید غصے کی لہر اس کے بدن میں دوڑ گئی۔ نہیں، اب کچھ نہیں کہنا۔ اس کی آواز بہت دھیمی تھی مگر آنکھوں کی نمی بول رہی تھی۔ وہ جانے کے لیے پلٹی تھی مگر وہاں سے ایک قدم بھی نہ ہل پائی۔ اس کی کلائی معاذ کی مضبوط گرفت میں تھی۔ اتنی جلدی ہار مان لی؟ مجھے منانے آئی تھی نا، ایسے مناتا ہے کوئی؟ وہ جیسے پل بھر کو ہوا میں معلق ہوئی۔ لمحہ بھر کو سمجھ میں نہیں آیا کہ سمجھ نہ پائی ہو کہ یہ کیا کہا گیا ہے۔ وہ پلٹی اور ہاتھ چھڑوانے کی کوشش کی مگر معاذ کی گرفت اتنی سخت تھی کہ وہ نہیں چھڑوا پائی۔ میرا ہاتھ چھوڑے، مجھے گھر جانا ہے، نہیں منانا مجھے کسی کو بھی۔ اس کی برداشت ختم ہوئی تو آنسو روانی سے اس کی اشکوں کی صورت بہنے لگے۔ میرا ہاتھ چھوڑے، مجھے جانا ہے۔ وہ اپنی کلائی چھڑوا رہی تھی مگر معاذ کا اطمینان قابل دید تھا۔ کہاں جانا ہے؟ پھر آئی کیوں تھی اگر واپس جانا تھا تو؟ غلطی ہوگی، بہت بڑی نہیں آنا چاہیے تھا۔ مجھے لگا تھا کہ کوئی مجھے دیکھ کر کھل اٹھے گا، حیران ہوگا، کسی کے لیے میرا آنا سکون بخش ہوگا، مگر کچھ بھی ویسا نہیں جیسا میں نے سوچا تھا۔ میں ڈیزرو کرتی ہوں اتنی ہی نفرت، اتنی ہی حقارت۔ چھوڑ دے مجھے معاذ، جانے دے۔ وہ معاذ کے سامنے بکھرنا نہیں چاہتی تھی۔ چھوڑنا ہوتا تو یہ ہاتھ کیوں تھامتا؟ معاذ نے بنا کچھ کہے اسے اندر کی طرف کھینچا۔ وہ کٹی پتنگ کی طرح کھنچتی چلی آئی۔ معاذ مجھے نہیں آنا، پلیز مجھے جانے دیں۔ اس کی بار بار کی ایک ہی تکرار پر معاذ نے گھر کا مین دروازہ بند کرتے ہی ولیجہ کو دیوار کے ساتھ پن کیا۔ اس کی کمر دیوار سے لگی تو ایک ہلکی سی سسکی اس کے منہ سے برآمد ہوئی۔ کیا مسئلہ ہے تمہارا لڑکی؟ آتی بھی خود اور آپ جانے کی بھی جلدی ہے؟ معاذ نے بہت نرمی سے اس کا حجاب کھولا۔ چھو کر محسوس کر میرے لہجے کی نرمیاں، یہ عنایت میں نے آج تلک کی نہیں کسی اور پر۔ معاذ نے اپنی محبت کی مہر اس کی پیشانی پر سجائی۔ اب وہ ان آنکھوں سے موتی چن رہا تھا جو وہ پچھلے 10 منٹ سے بہا رہی تھی۔ ولیجہ کا ضبط ختم ہوا۔ اپنے محبوب کی ذرا سی توجہ پر وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ آنکھوں کو بند کیے وہ ہچکیوں سے روتی سسک رہی تھی۔ عورت کہاں نکھرتی ہے اور کہاں کھو جاتی ہے؟ عورت کبھی فطری طور پر غلط نہیں ہوتی، اس معاشرہ، حالات اور غلط فیصلے گمراہ کرتے ہیں۔ کہیں وہ قربانی دیتی ہے، کہیں سجدوں میں گر جاتی ہے تو کہیں کسی ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑنے لگتی ہے۔ عورت کو سمجھنا بہت مشکل کام ہے۔ میرا درد سمجھ میں آیا، کس قدر ٹوٹا اور بکھرا ہوں میں۔ میری تڑپ سمجھ میں آئی، کیسا کلیجہ چھلنی ہوتا ہے جب محبوب نظریں پھیر لے۔ بڑے سے بڑا غم انسان کو اس وقت ہوتا ہے جب کوئی اس کے پرخلوص محبت بھرے جذبات کی ناقدری کرتا ہے۔ ہاں، ناقدر شناسی کے بعد بے وفائی کا دکھ سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ وہ ولیجہ سے شکوہ کرتے کرتے حجاب کی اس کی ساری پنس کھول گیا۔ گالوں پہ چپکی بالوں کو انگلیوں سے کان کے پیچھے کیا مگر وہ ہنوز رونے میں مشغول تھی۔ غلطیاں انسان سے ہوتی ہیں اور اصلاح بھی انسان نے کرنی ہوتی۔ آپ بہت برے ہوں معاذ، بہت برے، ذرا سا بھی اچھے نہیں ہیں۔ وہ بے اختیاری اس کے سینے میں سمائی تھی۔ اس کی صدا پر معاذ دھیما سا مسکرایا۔ میں بے وفا نہیں تھی معاذ، ہرگز نہیں، میرا اللہ گواہ ہے۔ وہ اسے کھل کر رونے دینا چاہتا تھا۔ اللہ کو وسعتیں نہیں چاہیے، کتنا اچھا ہے نا کہ وہ بن کہے سن لیتا ہے۔ وہ صرف دل دیکھتا ہے اور دل دیکھ لے تو دل پھیر لیتا ہے۔ جتنا بھی بولو وہ نہیں کہے گا کہ بس کرو، میں سن کر تنگ آ گیا ہوں۔ نہ بولو تو بھی سن لیتا ہوں، دلوں کو الہام دیتا ہے۔ رو لو تو مضبوطی عطا کرتا ہے، سہارا دیتا ہے، مذاق نہیں اڑاتا، دھتکارتا نہیں ہے۔ لوگوں کو جواب دینا بہت مشکل ہے۔ انسان نہ تو کسی کے دل میں محبت کا جذبہ جگانے کا اختیار رکھتا ہے اور نہ ہی مٹانے کا۔ جو لوگ روح میں جذب ہو کر وجود کا حصہ بن چکے ہیں ان لوگوں کی محبت ایسی باتوں کی محتاج نہیں ہوا کرتی۔ چپکے سے دونوں ہاتھوں سے معاذ نے اسے سمیٹا گیا۔ مخلص شخص کا مقابلہ کوئی چیز نہیں کر سکتی، وہ ہمارے دل کی طرح ایک ہی ہوتا ہے۔ برا ہوں اس لیے تو تمہارا ہوں، تم کون سا اچھی ہو؟ بہت سے بھی زیادہ بری ہوں، بلکہ بہت ہی بری ہوں۔ ولیجہ نے سر اٹھا کر اپنے ظالم ہمسفر کو دیکھا۔ اگر میں بری ہوں تو میں یہاں پر کیوں ہوں؟ ماجدہ سے آہستہ سے اس کی تھوڑی اٹھائی۔ کیونکہ یہ گھر اور گھر والا دونوں تمہارے ہیں، اس لیے تم اپنی اصلی جگہ پر موجود ہو۔ تمہاری جگہ نہ یہاں پر کوئی آ سکتا ہے، نہ لینے کی جرت کر سکتا ہے، سمجھی؟
माज ने इसकी नाक ज़ोर से दबाई। सच देना होते तो दिल गमों की शिद्दत से फट जाते। माज अपने रब से बातें करके इंसान का दिल सुकून में आ जाता है। मैं अपनी पोजीशन सारी ज़िंदगी क्लियर नहीं कर सकती। बस इतना कहूँ कि मेरे हर अमल का गवाह मेरा अल्लाह है। और ये बताएं ज़रा, अभी थोड़ी देर पहले मुझे इग्नोर किया क्या? अभी बाहर कितना बुरा फील हुआ मुझे। वह नरूठेपन से बोलते हुए अपने बाजू इसकी गर्दन के गिर लपेटे। मैं मजाक कर रहा था यार। और बात सुनो लड़की, ज़रा हद अदब। तुम अपने शौहर को बहकाने का पूरा बंदोबस्त कर रही हो और मैं इतना अच्छा बिल्कुल भी नहीं हूँ कि ना बहकूँ। वो आइब्रो उठाता उसके बाजुओं की तरफ इशारा कर रहा था। वलीजा ने अपने बाजू जल्दी से हटाए। माज इसकी जल्दबाजी पर खिलखिला उठा। क्या हुआ बेगम साहिबा, डर गई? मैं बहुत रोमांटिक सा बंदा हूँ। यू शुड कीप इट इन योर माइंड। माज ने बारी बारी वलीजा के दोनों दहकते गालों को अपनी मोहब्बत की बारिश में भिगो दिया। वो भीगी बिल्ली बनी टुकर टुकर उसे देख रही थी। माज इससे थोड़ा सा पीछे हटा। पहले अपना घर देखोगी या कुछ खाओगी? तुम्हारे पसंद के पास्ता बनाए हैं। माज ने अपने बालों में उंगलियां फेरते हुए बदलते माहौल का असर ज़ाहिर किया। आपने बनाया है? वो माज के साथ साथ चलती सवाल पूछ रही थी। नहीं, मेरे साथ वाले घर में खूबसूरत सी लड़की है, वही भेजती है खाना। वो टेबल पर प्लेट्स लगाते हुए इसे तंग कर रहा था। वलीजा डाइनिंग चेयर पर बैठते बैठते रुक गई। मुझे बिल्कुल भूख नहीं है माज, आप प्लीज़ मुझे घर छोड़ दें। इसका उतरा हुआ चेहरा देखकर माज को हंसी जब्त करना मुश्किल हो रहा था। मजाक कर रहा हूँ, आराम से बैठो और खाओ। मैंने बनाया, बराबर वाले घर में कोई नहीं रहता, बंद पड़ा है। फिर तुम्हें तुम्हारी जन्नत दिखाता हूँ। माज ने नरमी से कुर्सी खींची और उसे बैठने का इशारा किया। बैठ जाओ यार, इतने नखरे मत करो, दिल से बनाया तुम्हारे लिए। अब आया उतार लो, इजी हो जाओ, यहाँ मेरे अलावा कोई नहीं। माज दानिस्ता तौर पर वहाँ से हट गया था कि अगर वो खुद को इजी महसूस करे तो बाया उतार लेगी, वरना वो इसे मजबूर नहीं करेगा। ज़बरदस्त। माज, आपके हाथ में तो बहुत जायका है, बेहतरीन पास्ता बनाया है। वह वापस मुड़ा तो वलीजा बाया उतारे बहुत पुरसकून से पास्ता एंजॉय की रही थी। वो मुस्कुराता हुआ सिंक में पड़े बर्तन समेट रहा था। यह लड़की बाया ना ही उतारती तो अच्छा था। वो तो सुकून से बैठी थी, मगर अब माज का सुकून गारत हो गया था। इंसान अपने आप में खुश रहना शुरू कर दे तो फिर वो दूसरों से खुशी मिलने की उम्मीदें नहीं बांधता। और जहाँ आप उम्मीदें बांधना बंद कर देते हैं, वहीं से आप अपने आप को तकलीफ़ से बचाने का पहला कदम उठाते हैं। आपको हकीकी खुशी वही इंसान दे सकता है जो आपको मुकम्मल तौर पर जानता हो, आपके अंदर को पहचानता हो, आपकी ख्वाहिशात, आपके ख्वाब, आपकी हसरतों से आशना हो।